बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम दुआएं हैं आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें, जहाँ रहें खैर आफियत के साथ रहें। अगर चैनल पर रहें तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। भाई कल जो है वो अदालती कार्रवाई में एक अजीब मंज़र देखने को आया। एक अजीब चीज़ थी जो हमने देखी। हमने देखा कि दुआ ज़हरा को जब शेल्टर होम से निकाला गया तो दुआ ज़हरा ने जो है वो दौड़े लगा दी और पुलिस जो है वो उसके पीछे दौड़ती रही और वो जो है उससे कोशिश की कि वो बस में बैठे और सीधा जो है वो अपने उस आलीशान कमरे में पहुंच जाए जो कि उस झूठी यूट्यूबर अदाकारा ने और जो लाल सुंडी थी और नूरा बीबी ताज़ा बेवा जो 12 साल बेवा हैं ताज़ा उनके पास पहुंचने के लिए जो है वो बड़ी कोशिशें की। दुआ ज़हरा ने फ़रार होने की कोशिश की, पुलिस वालों के काबू में नहीं आ रही थी बच्ची। बस एक ही बात थी कि नहीं मैंने जाना है, मैंने वो अपने आलिशान कमरे में जाना है। वो जो कमरा दिखा दिया ना, वो असल में किसी ने फुटेज दिखा दी थी उसको। तो वो इतनी खुशी से निहाल हो गई कि इतना हसीन रूम मेरे लिए तैयार रखा गया है वहाँ पर, तो मैंने तो उधर ही जाना है भाई, मैंने इधर नहीं रहना है, मैंने अपने माँ बाप के पास नहीं जाना, मैंने उधर ही गंद जो है ना वो जो उन्होंने तैयार करके रखा है 25 मरले का 25,000 का जो किराए का घर, उसी में जाना। और उनको रिसीव करने के लिए जो आने वाले थे वो यही झूठों का टोला था जो उसको रिसीव करने आ रहा था। ये वो ख्वाहिशात थी जो इन्होंने एक हफ्ते से जो है वो लगाई हुई थी और इन्होंने जिस तरह से आवाम को पागल बना के रखा हुआ था, गुमराह किया हुआ था। इन लोगों का ख्याल था, इन झूठे लोगों का ख्याल था कि दुआ ज़हरा को जो है वो किसी भी तरीके से शेल्टर होम से निकाला जाए। उसके लिए इन्होंने अपने उस झूठे जो वकील है, क्योंकि पूरा झूठों का टोला है, इनका एक एक फ़र्द झूठ बोलता है, एक एक फ़र्द मक्कारी और अय्यारी करता है, धोखेबाजी और मक्कारपना करता है। तो इनकी ख्वाहिश थी कि बच्ची को जो है वो शेल्टर होम से निकाला जाए, क्योंकि बच्ची ने जो है उसके बाद सीधा रिक्शा पकड़ के जो है ना वो फिर से लाहौर आ जाना है। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बच्ची उसी तरीके से खुश चलती हुई अदालत में आई, कमरे अदालत के अंदर पहुंची और वहाँ की जो कार्रवाई हुई मैं आपको बड़ी मज़े की है, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो सुनाऊँ। ज़रा पहले इनकी अच्छी तरह से ज़रा चित्रौल कर लूँ, क्योंकि ये मुस्तहिक है, ये चित्रौल के मुस्तहिक है, क्योंकि ये हमारे माशरे में जिस तरह की चीज़ें लाना चाह रहे थे, ये जिस तरह से इस केस को ख़राब करने के लिए पहले दिन से लगे हुए। इन लोगों की कोशिश है कि पाकिस्तान में हर माँ बाप से बच्चियाँ इसी तरह बड़ी ऊँच ज़ोर होकर घरों से भाग जाएँ, लोग उनको अगवा करें और उनको ले जाके पता नहीं किस किस जगह पर उनको बेचें। और उन लड़कियों का जो कुछ होता है ये मुझे आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर इनकी नाकामी कि ये इतने बेशरम लोग हैं कि इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसके अंदर नूरा बीबी और वो लाल सुंडी जो है उनको भी बिठाया गया। अब वहाँ पर वो रो रही है, मेरे बेटे मुझे ला दो, मैं बहुत अपने बच्चों को नहीं देखी हुई। तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि आपको उस माँ बाप का कर्ब का एहसास नहीं हुआ जिसकी बेटी को आप लोगों ने छुपा दिया था, उसकी बेटी को आप लोग यहाँ खुद कराची आके अगवा करके गए। उस माँ का ख्याल नहीं आया जो अदालत के बाहर बैठ के रो रही थी, धाड़े मार रही थी, जिसकी गोद में छोटी सी बच्ची भी थी। उस माँ और बाप के कर्ब का एहसास नहीं हुआ कि जो आज तक अपनी बेटी को सीने नहीं लगा सके। आपको आज तक एहसास नहीं हुआ कि वो माँ किस कर्ब से गुजरती है, रोज़ रात को ये दुआ करके सोती होगी कि काश सुबह का सूरज नमूदार और मैं अपनी बच्ची को अपने सीने लगा लूँ। उस माँ के कर्ब आपने नहीं महसूस किया। उसकी 2 ईदें खाली चली गई अपनी औलाद के बगैर। आप तो अपने बच्चे के साथ थी, आपने दोनों ईदें अपने बच्चे के साथ गुजारी। आपको तब एहसास नहीं हुआ जब उस बच्चे को ले लिया, पूरे शहरों में घूमती रही, अब पुलिस यहाँ परेशान ढूंढती रही, अदालतें कहती रही बच्चे को पेश करो, तब आपको रोना नहीं आया? तब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की? तब तो आप बड़े दबंग अंदाज में आके कहती थी कि वो बच्ची तो मेरे पैरों में गिर गई थी, वो बच्ची तो रो रही थी, वो बच्ची तो कहती थी मेरा बाप जालिम है। आज आप कहती है कि मेरे पास तो नंबर ही नहीं था वरना मैं ये बच्ची लौटा देती। कब्र में आपके पैर हैं, मुझसे बड़ी हैं, मेरी माँ जैसी हो सकती हैं आप, मगर आप एक मुलजिमा हैं। आप मुलजिम ज़हीर की वालदा मुलजिमा नूरा बीबी हैं, नूर बीबी हैं। आपको अब रोना आ रहा है, सिर्फ 3 से 4 दिन हुए आपके बेटे को यहाँ आए हुए और ना किसी ने हाथ लगाया, मज़े से घूम रहा फिर रहा खाता पीता आपका बेटा। आपको अब आंसू निकले। आज आप घर से भी निकल आई, आज आप प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रही हैं, आज मीडिया के भी आ गए, क्योंकि आपको अपने बच्चों की परवाह है। हाँ, और आज आपके साथ जो वो झूठों का टोला वो कहता है माई तुम्हारे वो बेचारे 2 बेटे कराची में हैं, तो तब क्यों नहीं, तब तो ठट्टे मार रहे थे, तब उस बच्ची की माँ का क्यों नहीं ख्याल किया तुमने काफरी?
کافری سے بات کر رہی ہوں. کافری تم نے بڑے ٹھٹے لگائے, تم نے لائیو سیشن میں آ کے پورے پاکستان کی ماؤں کی دل آزاری کی, اس ماں پہ تہمتیں لگائی, اس باپ پہ تہمتیں لگائیں, اس پہ لانتی تک مہدی اتنے حسین نام کو تم نے یہ کہا بے شرم انسان. تم وہاں لائیو سیشن میں بٹھا کے اس بچی کو کہتے رہے, اس لڑکے سے تم نے کہا ظہیر سے کہ تم نے تو بڑا کام کیا, تم کراچی سے اتنی پیاری لڑکی لے کر آ گئے, ہمارے نصیب. تم وہ بے شرم انسان ہو, تمہیں کیا پتہ. آج تمہیں اس ملزم کی ماں کا احساس ہو رہا ہے, تمہیں دعا زہرا کی ماں کا آج تک خیال نہیں آیا. آج تک تمہیں دعا زہرا کے ماں باپ کا خیال نہیں آیا, ان کے گھر والوں کا, اس کی بوڑھی نانی جو اس کے انتظار میں بیمار ہے ان کا خیال نہیں آیا. تم بے شرموں کی طرح ان کو لائیو سیشن میں بٹھا کے قہقہے لگواتے رہے, مذاق اڑاتے رہے, اس کے باپ کی تذلیل کرتے رہے, تب تمہیں احساس نہیں ہوا. آج نورہ بی بی کی فکر ہو گئی, اس کی بیوگی کا بھی خیال آ رہا ہے, اس کی یتیم بچوں کا بھی خیال آ رہا ہے تم کو. بڑی شرم کی بات ہے جی. ہمارے معاشرے کا یہ معاشرے میں جو یہ گندے لوگ ہیں نا, یہ گندے انڈے جو ہمارے معاشرے میں, ان کو سمجھا کے تھک گئے مگر ان کو سمجھ نہیں آتی. تو ان کا خیال تھا کہ ہم پریشر ڈالیں گے, سلیمانی پہن کے, ٹوپی پہن کے, جو وکیل اوپر والے پورشن میں تھا نیچے آ گیا, اور اس نے جو ہے وہ ایک دائر کر دی. پھر اس کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ بچی 2 دن کے اندر واپس آ جائے گی. آپ لکھ کے لے لیں, بچی 2 دن کے اندر واپس آ جائے گی. بچی کو تو ماشاء اللہ سے 3 سے 4 دن ہو چکے ہیں, بچی الحمدللہ یہاں پر خوش ہے, ٹھیک ٹھاک ہے. کہاں گئی بچی تو یہیں پر ہی ہے. پھر یہ لوگ کہتے تھے کہ دیکھ لیجئے گا عدالت میں بچی آتے کے ساتھ ہی رولا ڈال دے گی کہ میں نے جو ہے وہ ظہیر کے ساتھ جانا, میں نے شبیر کے ساتھ جانا. ان کی وہ آرزو بھی جو ہے وہ پوری نہیں ہو سکی, اور اس کے بھی سپنے ان کے رہ گئے, کیونکہ بچی نے ایسے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا. بند عدالت کے کمرے کے اندر صرف بچی سے خیر و عافیت پوچھی گئی, تسلی کے ساتھ پہنچنے کا پوچھا گیا. اب یہاں یہ وہ والی بات کریں گے کہ بچی کو انجیکشن دیں گے, بچی کو دوائیاں پلائیں گے, اور 1 اگست کو یہ لوگ اپنی مرضی کا بیان لے لیں گے, تو تمہاری چورن نہیں بکتا. اب آپ کا منجن یہاں کوئی نہیں خرید رہا, آپ کا منجن ہو گیا پرانا, ٹھیک ہے. آپ نے جتنا منجن بیچنا تھا ان زمانے میں, جتنا آپ نے گند بیچنا تھا بیچ دیا. اب لوگ آپ کی باتوں میں نہیں آتے. عدالتوں کے دروازے کھلے. مہدی کاظمی صاحب نے بھی فرسٹ ڈے سے کہا تھا میں عدالتوں کا رستہ لوں گا. انہوں نے کبھی کوئی, میں آپ کو بتا رہی ہوں, انہوں نے آج تک کبھی کسی بھی یوٹیوبر کو, کسی صحافی کو, کسی بھی بندے کو نہ پیسے دیے, نہ اس کو کہا کہ میرے لیے ویڈیو بناؤ. جس کو ضرورت ہوئی ان کے گھر گئے. آج وہ اپنے گھر پر بھی بہت کم لوگوں سے مل پاتے ہیں, اسی لیے کیونکہ بہت لوگ ہیں جو ان کے گھر تک جاتے ہیں. انہوں نے پہلے دن سے ایک بات کہی کہ میں عدالت کے راستے پہ جاؤں گا, میں یہ 2 نمبری آپ کی طرح کے 2 نمبریاں نہیں کریں گے. وہ ان کو نہیں آتی ہیں کہ اگر ان پہ تہمتیں لگائیں, وہ قرآن اٹھائیں تو تم بھی قرآن اٹھا کے جھوٹی اس کے اوپر بات کر دو. ایسے نہیں ہے مہدی کاظمی صاحب. وہ ایک عظیم انسان ہے, وہ اس ملک کے بیٹیوں کی عزت ہیں, وہ اس ملک میں بھی تمام بیٹیوں کے لیے عزت کے باعث ہیں, کہ سب فخر کرتی ہیں کہ ایسا باپ بھی دنیا میں جو معاشرے سے ٹکرا گیا, جو اس سسٹم سے لڑ رہا ہے, جو اس کرپٹ نظام سے لڑ رہا ہے. وہ تمہارے جیسی چال بازیاں ان کو نہیں آتی ہیں. یہ جو تم لوگ, میں سوری آپ لوگوں سے تم کے بات کر رہی ہوں, آپ لوگوں کی طرح کی چال بازیاں نہیں آتی ہیں. ان کو تم کے بغیر کہہ ہی نہیں سکتے. یہ ایسے بے شرم لوگ ہیں کہ ان کے لیے نکلتے ہیں ایسے الفاظ منہ سے. عدالت میں جائیں, مہدی صاحب نے بھی عدالت میں گئے, مہدی صاحب نے بھی عدالت کا رستہ کھٹکھٹایا. آپ بھی جائیں, آپ کو جو لگتا ہے جیسا لگتا ہے جائیں. عدالتیں کھلی ہیں, پہلے بھی آپ نے کی تھی نا عدالت میں, اپلیکیشن دائر کی تھی, میڈیکل کروانا ہے, عمر کے تعین کا, وہ سارا جو دعا کے نام پہ لکھی تھی آپ نے اپلیکیشن, آپ نے یاد ہوگا کس سے لکھی تھی, آپ نے لکھی تھی نا, رائٹنگ ہم نے دیکھ لی تھی. پتہ چل جاتا ہے ہمیں کون لکھ رہا ہے, کیونکہ جس کا پہلے آپ نے کہا تھا نا کہ وہ 3rd کلاس جو ہے وہ ڈاکٹر ہے, ایم اے پاس ہے, پتہ نہیں کیا کیا ہے, FSC پاس ڈاکٹر صاحب, اس کی ہینڈ رائٹنگ بھی دیکھی ہے. اور وہ ہم نے جو ہے وہ آثار قدیمہ کے عجائبات کے اندر جو ہے نا وہ فریم کر کے لگا دیے, کیونکہ وہ وہیں لگ سکتی تھی. اتنی حسین رائٹنگ اور اتنا پڑھا لکھا قابل ڈاکٹر. اور جو دعا کی فارم آپ نے لکھے, میڈیکل کروائیں, واپس کیس پنجاب میں لائیں, اور یہ سب آپ کو تو اچھی خاصی اس دن چپیڑ پڑی تھی احمد جٹ صاحب سے, بھول گئے شاید, واپس سے بھیج دیتے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارے پاس بہت سارے لوگ ہیں جو آپ صحیح سے چترول کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹینشن نہیں لینی ہے. تو یہ ساری کہانی ہے ان کی بوگس. یہ ان کا تھا کہ بچی کو جو ہے شیلٹر ہوم سے نکال کے عدالت پہنچایا جائے, اور عدالت میں یہ چیز دکھائی جائے کہ دیکھو بھی بچی میں بڑا ظلم و ستم ہوا, اور بچی ان کے لیے بیان دے دے گی, اور بچی فوراً کہے گی مجھے لاہور شفٹ کر دے, میرا میڈیکل کرائیں. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی چالیں ہو رہی ہیں الٹی, ٹھیک ہے. جو میڈیسن دے کے, جو انجیکشن دے کے بچے سے بیان دلوایا کرتے تھے نا, وہ اب ختم ہو چکا ہے. بچی جس طرح سے لاہور سے کراچی شفٹ ہوئی, اسی دن ان کی آنکھیں کھل گئیں, اسی دن انہوں نے رینٹ کا گھر بھی لے لیا, اسی دن انہوں نے پریس کانفرنس بھی کر لی. بڑے جلدی جلدی سے یہ گینگ کام کر رہا ہے, ٹھیک ہے. تو ساری چالیں ہو گئی ان کی الٹی, ان کے جتنے بھی ڈرامے تھے ہو گئے فلاپ. اب ان کی کوئی ڈرامہ ان کا خریدتا نہیں ہے, ان کے قصے چلتے نہیں ہیں. یہ ہے بے شرم اور لانتی لوگ. دعا کیجیے مہدی کاظمی صاحب کے لیے کہ اللہ پاک ان کو صحت دے, تندرستی دے,
اور 1 अगस्त वाले दिन इंशाअल्लाह फ़तह का दिन होगा, कामयाबी का दिन होगा। और ये ज़हीर, मुलज़िम ज़हीर और शब्बीर जो है ये सलाखों के पीछे हमेशा हमेशा के लिए जाएंगे और इससे हमारी अदलिया की बालादस्ती, अदालतों की बालादस्ती साबित होती है। हम वो नहीं हैं जो अदलिया को बुरा भला कहते हैं, यही लोग हैं, यही क्रिमिनल लोग हैं जो अदलिया को बैठ के अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुरा बुरा कहती हैं, ये जजों को गालियाँ देते हैं। हमने पहले दिन से कहा हम जजों की भी इज़्ज़त करते हैं, हम अदलिया की भी इज़्ज़त करते हैं। हमारे पास पाकिस्तान में इंसाफ का हसूल सिर्फ हमारी अदलिया के पास है और किसी के पास नहीं। बस ये थी मेरी एक वीडियो। मुझे तो इजाज़त, अपना रखिएगा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।